अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीडियो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। बलूचिस्तान में जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया, मियाँ बीवी को बेहमाना तरीके से मारा गया, इस पूरी ख़बर की इसकी तफसील क्या है, इसका पस मंज़र क्या है, इसके हक़ाइक़ क्या हैं, आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ जो हाल ही में पाकिस्तान के मेजर अनवर काकड़ को शहीद किया गया, क्या ये फ़कत एक कलदम जमात मुसल्लह तंजीम की कार्रवाई थी या फिर इसमें बैरूनी एजेंसी का भी हाथ था? ये दोनों बड़ी अहम खबरें जो कि आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। मगर उससे पहले आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो यहीं से आगाज़ कर लेते हैं। जो बलूचिस्तान की इस वक्त सूरत हाल बन चुकी है, वहाँ पर बैक टू बैक सिक्योरिटी दारों को उनके ऊपर निशाना बनाने का सिलसिला जारी सारी रहता है। ना सिर्फ सिक्योरिटी दारों के ऊपर, बल्कि जो मुसाफिर बसें हैं उन्हें रोक कर लूटा भी जाता है और शनाख्ती कार्ड देख कर बेगुनाह लोगों को या सिविलियन को भी मारा जाता है। और ये सिलसिला हम देखते आ रहे हैं, आज का नहीं है, कल का नहीं है, बल्कि कई बरसों का ये मामला चलता हुआ नज़र आ रहा है। इसके अंदर जहाँ पर रियासत की नाकामी थी या रियासत ने कहीं ना कहीं इन तमाम चीज़ों की वजह जो बनी, उसको भी हम काबिल मज़म्मत कहते हैं कि रियासत को वसाइल देने चाहिए थे, लेकिन रियासत ने वसाइल तो दिए मगर वो वडेरों को दिए, लेकिन वडेरों ने आगे अपने कबाइल को डिलीवर नहीं किया, अपने लोगों को डिलीवर नहीं किया। और महरूमियों का जो एक नारा बुलंद किया जाता है या महरूमियों की जो बात की जाती है, अब वो इस हद तक एक नारा बन चुका है कि बैरूनी क़ुव्वतें भी इससे फ़ायदा उठाती हुई नज़र आती हैं। और जिनकी अक्कास आप देखते हैं कि बलूचिस्तान के अंदर जो मुसल्लह तंजीमें हैं, कलदम तंजीमें हैं, वो इन्हीं नारों की बदौलत ही आपको जो कार्रवाइयाँ हैं बेगुनाहों का खून बहाते हुए आपको नज़र आती हैं। तो बहरहाल जो बलूचिस्तान की सूरत हाल कल्लात के हवाले से मैंने आपको रखनी है कि कल्लात में इस वक्त जो ताज़ा तरीन जो सूरत हाल ये हुई कि बलूचिस्तान में ज़िला कल्लात में सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन के दौरान जो दो बदअमनी के वाक़ात फैलाने वाले अनासर थे, इन्हें सिक्योरिटी दारों की जानिब से हलाक किया गया है। ISPR के मुताबिक ये कहा गया है कि इस BLA से मुंसलिक ये दो बदअमनी के वाक़ा फैलाने वाले अफराद थे, जिन्हें इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई करते हुए टारगेट किया गया है, मारा गया है। इसी तरह ISPR का कहना है कि मारे गए बदअमनी के वाक़ा फैलाने वाले अनासर से बड़ी तादाद के अंदर जो बारूदी मवाद है वो भी बरामद किया गया है। और सिक्योरिटी फोर्सेस का ये कहना है कि पुरअज़्म है कि वो इस सूबे के अंदर से बदअमनी के वाक़यात वाले अनासर का ख़ात्मा करेगी, और ज़ाहिर है यकीनन करेगी। ये जो कल ख़बर हमारे सामने आई कि मेजर अनवर काकड़ को शहीद किया गया और किस तरह से एक वो अपनी गाड़ी पे जा रहे हैं, मोटरसाइकिल के ऊपर दो अफराद वो आते हैं और मकनातीसी टेक्नोलॉजी या बम का इस्तेमाल करते हुए उनकी गाड़ी के साथ चिपका देते हैं, और फिर साथ ही वो थोड़ी ही देर बाद हम देखते हैं कि उसका ब्लास्ट हो जाता है। इस कार्रवाई को ऑन किया गया जो कलदम जमात है बैन अल-अक़वामी सतह के ऊपर, BLA उनकी जानिब से इस वाक़े की ज़िम्मेदारी ली गई। BLA के भी अंदर जो उनका एक ख़ुसूसी यूनिट है उसकी जानिब से ये इस कार्रवाई की ज़िम्मेदारी ली गई और बताया ये गया कि हमने एक प्रॉपर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करते हुए और मेजर अनवर काकड़ की रैकी की गई बाकायदा, क्योंकि मेजर अनवर काकड़ जो है वो तवातुर के साथ आलमी सतह की जो तंजीम है बैन अल-अक़वामी और कलदम तंजीम है BLA, उनके अगेंस्ट से काफ़ी कार्रवाइयों के अंदर मुलव्विस रहे। इससे पहले भी एक मौका के ऊपर मेजर अनवर काकड़ ज़ख्मी हुए थे इन्हीं अनासर के साथ कार्रवाई के दौरान, फायरिंग के तबादले के दौरान। मगर इस बार जो हमला हुआ जिसके अंदर वो जांबर ना हो सके और वो शहीद हुए हैं। और अब इससे जो जुड़ी जो चीज़ें सामने आ रही हैं, एक तो ये है कि BLA से मुतल्लिक़ कहा जा रहा है, लेकिन अगर आप सोशल मीडिया के ऊपर देखें, बिलखसूस ऐसे अकाउंट्स जिनका काम ही आलमी सतह के ऊपर ऐसी टारगेटेड कार्रवाइयाँ करनी है, तो उन अकाउंट्स से भी आपको ये वीडियो मेजर अनवर काकड़ की शहादत की जो वीडियो है ये बहुत तेज़ी के साथ वायरल होती हुई नज़र आ रही है। और बाकायदा फ़ख्रिया अंदाज से बताया जा रहा है कि ये जो पाकिस्तान के बलूचिस्तान के सूबे के अंदर ये कार्रवाई हुई है। तो इससे जब आप तमाम चीज़ों को देखते हैं तो आपको पता चलता है, जो मैं बारहा इस प्लेटफॉर्म से कहता हूँ, कि जो बलूचिस्तान का मामला है ये वहाँ के ऐसा नहीं है कि वहाँ के कुछ लोग नाराज़ हैं तो ये हो रहा है, बल्कि एक्सटर्नल फैक्टर है, बैरूनी मुदाखलत है। और इसके कनेक्शन आप अगर इसको पढ़ना चाहें, तहकीक करना चाहें, तो 2000 से भी कम अज़ कम अगर आप शुरू करें तो अभी तक 2025 सेकंड 25 सालों के अंदर भी आपको बेशुमार ऐसे एग्जांपल मिलेंगी कि वहाँ पर बैरूनी जो एजेंसीज़ हैं वो किस तरह से एक्टिव और मुतहरिक रहती हैं। मैं इंडिया के अलावा की बात कर रहा हूँ, इंडिया तो है ही है, लेकिन मैं इसके अलावा की बात कर रहा हूँ। जो दीगर जो एजेंसीज़ हैं वो किस तरह से आपको मुतहरिक नज़र आती हैं, क्योंकि इंडिया को तो हमें एक सबूत मिला ना, कुलभूषण यादव एक हमें सबूत मिला,
لیکن اس کے علاوہ ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمارے ادارے تو جانتے ہیں لیکن عوامی طور کے اوپر اس طرح کی چیز ہمارے سامنے نہیں آتی کہ کون کون سی ایجنسیاں آپ کو یہاں پر کارفرما نظر آتی ہیں کہ انہوں نے بلوچستان کو غیر مستحکم کرنا ہے، اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہاں پر معدنیات کا ہونا یا قیمتی ذخائر کا ہونا ہے۔ تو میجر انور کاکڑ کی جو شہادت ہوئی یہ فقط یہاں تک محدود نہ رکھی ہے کہ ایک تنظیم نے کارروائی کی، بلکہ ایسے متعدد اکاؤنٹس کے اندر جو بین الاقوامی سطح کے اکاؤنٹس ہیں، میں نے ان کے اندر ان کی شہادت کی ویڈیو کو کس طرح سے ان کو ٹارگٹ کیا گیا، مارا گیا، ان کی ویڈیوز کو باقاعدہ فخری انداز میں وائرل کرتے ہوئے لوگوں کو شیئر کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو اس کے اندر یہ چیز ہمیں ایک تو سمجھ میں آ جاتی ہے، بار بار جو ہم کہتے ہیں کہ بلوچستان کے اندر ایک ایکسٹرنل فیکٹر ہے جس کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ اب آتے ہیں دوسری خبر کے اوپر، جو ایک افسوسناک واقعہ اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر جس کے کافی تجزیے و تبصرے بھی کیے جا رہے ہیں اور لوگ ظاہر ہے افسوس کا اظہار بھی کر رہے ہیں۔ اس میں اگر میں کوٹ کروں پاکستان کے مشہور و معروف جو صحافی ہیں جو نیشنل سطح کی اور ڈومیسٹک سطح کی جو سیاست کے اوپر اپنا پروگرام بھی کرتے ہیں، رؤف کلاسرا، ان کا یہ کہنا ہے، انہوں نے ابھی کچھ ہی دیر پہلے ایک پوسٹ کی جس میں انہوں نے کہا کہ میں نے بلوچستان کے وزیر اعلیٰ سرفراز علی بھگٹی سے پوچھا ہے اس واقعے سے متعلق، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ میاں بیوی کو لوگوں کے ہجوم کے اندر بہیمانہ طریقے سے مارا گیا ہے، تو یہ کیا معاملہ ہے؟ جس کے اوپر جو بلوچستان کے وزیر اعلیٰ ہیں ان کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ یہ عید کے روز کے یا عید سے کچھ ہی دن کا پہلے کا واقعہ ہے، بڑی عید کی بات کر رہا ہوں، اس روز کا یہ واقعہ ہے، اور اس جوڑے کو یعنی ان دونوں جو افراد ہیں میاں بیوی تھے، شوہر کا نام ثناء اللہ خان بتایا جا رہا ہے، ان دونوں نے اپنی پسند کی شادی کی تھی اور یہ پھر اپنے قبیلے سے جا چکے تھے۔ جو ثناء اللہ خان ہے ان کا بتایا جا رہا ہے غالباً کہ وہ سلمان قبیلے سے تھے جو بلوچستان کے اندر ہے، اور یہ انہوں نے پسند کی شادی کی اور یہ پھر اپنے علاقے سے اپنے قبیلے سے نکل کر فرار ہو گئے تھے، اور غالباً سال یا 1.5 سال بعد جب یہ واپس آئے تو انہیں اس طرح بے دردی کے ساتھ فقط اس جرم میں کہ انہوں نے پسند کی شادی کی ہے، انہیں لوگوں کے بیچ میں جو ہے وہ مارا گیا ہے۔ جو ہمیں ایسے جو واقعات ہوتے ہیں ظاہر قابل افسوس تو ہے ہی ہیں، مگر یہ ایک سماج کے لیے بھی، ایک معاشرے کے لیے بھی ایک سوالیہ نشان بن جاتے ہیں کہ ہم کس نہج کے اوپر بطور سماج جاتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ہم نے لوگوں کو اختیار ہی نہیں دینا ہے۔ لوگ یہ زمانہ جس کو ہم جدید زمانہ بھی کہتے ہیں یہ کہاں تک چلا گیا ہے، مگر آج ہم کن روایات کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں اور روایات کے چکر میں ہم شریعت کو پامال کرتے ہیں، یہ ایک انتہائی بدقسمتی ہے۔ اور بلوچستان جیسی صوبے کے اندر میں یہ اگر کہوں کہ وہاں کے جو لوگ ہیں عموماً جو ہم نعرہ بھی سنتے ہیں کہ اپنے حقوق کے لیے ریاستی اداروں کے ساتھ لڑ رہے ہیں، تو یہ حقوق ہیں کہ آپ اپنی خاتون کو حق نہیں دے پا رہے ہیں، قبیلہ اپنی خاتون کو حق نہیں دے رہا، قبیلہ اپنے ایک مرد کو حقوق نہیں دے رہا بلکہ اس سے بےرحمانہ طریقے سے انہیں مار دیا جاتا ہے، تو آپ پھر کس لیے لڑ رہے ہیں؟ تو پھر ایسے نعرے جن کے اندر آپ خود بھی پورا نہیں اترتے، تو پھر یہ روش بتاتی ہے کہ آپ منافقانہ طرز کے پر چلتے ہوئے کسی کے اعلیٰ کار بن رہے ہیں، کیونکہ آپ اپنے لیے نہیں لڑ رہے، اپنے حقوق کے لیے نہیں لڑ رہے۔ اگر آپ اپنے حقوق کے لیے لڑ رہے ہوتے یا اپنے لیے آواز اٹھا کر محرومیوں کا شکار ہو رہے ہوتے تو آج ایسی جو اگزامپل ہے یہ ہم بلوچستان کے اندر نہ دیکھتے۔ ممکن ہے کہ ایسی چیزیں آپ نے پنجاب میں بھی دیکھی ہوں، خیبر پختونخوا کے اندر بھی دیکھی ہوں، مگر جہاں بھی دیکھی ہیں قابل مذمت ہی ہیں، چونکہ بلوچستان کے اندر ایک عمومی نیریٹو ہے کہ وہاں کے جو لوگ ہیں وہ ریاست سے ناراض ہیں اس لیے کہ انہیں ان کے حقوق نہیں دیے جاتے، تو پھر یہ وہ سوالیہ نشان ہے ان تمام قبیلے والوں کے لیے، ان کے سرداروں کے لیے۔ غالباً جو بلوچستان کے بہرحال جو وزیر اعلیٰ ہیں انہوں نے یقین دہانی کروائی ہے کہ اس معاملے کی تہہ تک پہنچیں گے، لیکن بدقسمتی یہ بھی ہے کہ یہ اتنا پرانا واقعہ ہے، بتایا جا رہا ہے کہ عید کے وقت کا ہے، لیکن ابھی اس کے اوپر اس وجہ سے باتیں ہو رہی ہیں کہ سوشل میڈیا کے اوپر بات آئی ہے تو ابھی انکوائری ہوئی، اگر یہ نہ آتی تو پھر اس کے اوپر کوئی انکوائری بھی نہیں ہونی تھی۔ یہ ہمیں بری گورننس کی گواہی دیتا ہے کہ کس حد تک بری گورننس آپ کو صوبے کے اندر بھی نظر آتی ہے۔ تو بہرحال یہ اپڈیٹ ہے جو آپ کے سامنے رکھی ہیں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو معلوماتی ہے پھر اسے ضرور لائک بھی کیجیے گا، کمنٹس میں ظاہر خیال کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔